अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। लाखों करोड़ों दुरूद जनाब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बे करीम से दुआ है आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आसानियाँ अता करे और आसानियाँ तकसीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। मोहतरम व्यूअर्स, आज मैं कोई मुशाहिदा नहीं लेके आई, लेकिन दुरूद पाक के मुतालिक इतनी खूबसूरत बात मैं आप सबसे शेयर करूँगी कि आप ख़ुद इस चीज़ को महसूस करेंगे। मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हैं कि दुरूद पाक जो है वो आपकी शख्सियत को संवार देता है, लेकिन आज की जो मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ ना, आप सबको समझ आ जाएगी कि दुरूद पाक हमारी शख्सियत को क्यों संवारता है, क्यों हमारी शख्सियत जो है वो खूबसूरत होती जाती है, पुरनूर होती जाती है और दूसरों के लिए फ़ायदा मंद होती जाती है हमारी शख्सियत। ये चीज़ मैंने आप सबके साथ शेयर करनी है। इंशाअल्लाह ताला आपको भी ये बात जो है, ये दुरूद पाक की जो खूबी है, ये आपके दिल को लगेगी और आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि क्या ऐसा ही है या नहीं। मोहतरम व्यूअर्स, आप देखें, आप किसी आलीशान महल में जाते हैं, बहुत ही खूबसूरत एक आलीशान महल है और आप उसमें जाते हैं, लेकिन आपने कपड़े जो हैं वो गंदे गलीज़ पहने हुए हैं, तो क्या आप वहाँ पे जाके कंफर्टेबल रहेंगे? आप उस माहौल के साथ मैच करेंगे? नहीं। आप जब नेक्स्ट टाइम जाएंगे तो कोशिश करेंगे कि अपना हुलिया जो है वो बेहतर बना कर जाएं, ठीक है। अब उससे फिर नेक्स्ट टाइम जाएंगे तो मज़ीद आप अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करेंगे। मोहतरम व्यूअर्स, बस यही बात है कि जिस मुकाम जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हमारा जो नाम है, हमारा वजूद जो है, वो जिस दर पे जाता है उस दर का तो कोई मुकाबला ही नहीं है ना। बाकी आलीशान घर, जितना भी कोई आलीशान घर होगा, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर नहीं कुछ भी। तो वो आलीशान मुकाम है, वो आलीशान दर है, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है। जब हम तवज्जो के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हम खुद को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपने आप को मौजूद पाते हैं। अगर हम तवज्जो के साथ नहीं पढ़ते तो हमारा नाम उस दर पे जाता है। तो जो ये मतलब गुनाह है ना, ये गंदे लिबास की तरह है, ठीक है। गंदा लिबास तो है जो जिस्म पर होता है ना, लेकिन ये जो गुनाह है ना, वो हमारी रूहानियत पे गंदे लिबास की तरह होती हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि जब हम फर्स्ट टाइम वहाँ पे जाते हैं तो हमें तो पहले तो आइडिया नहीं ना होता उस दर का, उस दर की जो मुकाम है, जो शान है, उसका हमें आइडिया नहीं होता। लेकिन जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं ना तो हमें आइडियलाइज़ होना शुरू हो जाता है कि कितना वो खूबसूरत मुकाम है, कितना वो खूबसूरत घर है, कितना खूबसूरत वो दर है। तो हम तो गंदे जिस्म के साथ जा रहे हैं। तो गंदा जिस्म हमारा कैसे, मैं जिस्मानी तौर पे गंदगी की बात नहीं कर रही, मैं जो है ना वो रूहानी तौर पे बात कर रही हूँ। तो ऐसी कौन सी बीमारियाँ हैं, ऐसी कौन सी गंदगी है जो हमारे साथ जिस्म पर लगी हुई होती है, लेकिन दुरूद पाक पढ़ने से और उस दर में बार बार जाने से वो जो है ना वो सफाई होती रहती है। क्योंकि दुरूद पाक पढ़ना है तो इसका मतलब हमारा नाम जो है रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाना है। वो फरिश्ते लेके जाते हैं, हम खुद जो है वो ताजदारे हरम का तसव्वुर करके बैठते हैं, गुंबद खिज़रा को अपने तसव्वुर में लेते हैं, वहाँ पे अपने आप को महसूस करते हैं। जिस भी तरीके से हमने उस दर पे जाना है, ख़याली तौर पे, रूहानी तौर पर, फिज़िकली, जिस तरह से भी जाना है, हम कोशिश तो करेंगे ना कि वो जो इतना खूबसूरत दर है, इतनी आलीशान मुकाम है, तो हम उस मुकाम का तो नहीं कर सकते ना मुकाबला, लेकिन अपनी शख्सियत को तो थोड़ा सा संवारेंगे ना। जैसे किसी अच्छी जगह पे जाने के लिए हम कोई कपड़े तो साफ़ सुथरा पहनेंगे ना, तो इसी तरह से जब दुरूद पाक के ज़रिए हम उस दर में जाते हैं तो दुरूद पाक पढ़ने से हमें ये आइडियलाइज़ होना शुरू हो जाता है कि क्या मुकाम है वो। तो फिर हम अपनी जो ये बीमारियां हैं ना, इनको अपने अंदर से निकालने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे हसद, बुग़्ज़, कीना, चुगली, ग़ीबत, किसी को दुख देना, किसी को दर्द देना, किसी के पीठ पीछे बात करना, ये सारी जो बीमारियां हैं ना, ये हमारी
مطلب ہماری جو روح ہے نا اس کو زخمی کرتی ہیں، اس کو بیمار کرتی ہیں۔ تو ہم جب درود پاک پڑھتے ہیں اور در رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہمارا نام جانا شروع ہوتا ہے تو ان بیماریوں سے ہم پاک ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ہماری شخصیت جو ہے وہ سنورنا شروع ہو جاتی ہے۔ میرے محترم بہن اور بھائی جو درود پاک کے سفر میں چل رہے ہیں، پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کی شخصیت میں جو ہمارا جو مشاہدات ہیں نا، وہ تو ظاہر سی بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم ہوتی ہے، مشاہدات ہوتے ہیں، کسی کو نہیں ہوتے، ٹھیک ہے۔ کچھ میرے جیسے ماٹھے بھی ہوتے ہیں، درود پاک کا سفر جو ہے وہ آہستہ آہستہ سے لے کے چل رہے ہیں، تو کسی کو نہیں بھی ہوتے اور کسی کو بہت زیادہ بھی ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ایک الگ بات ہے۔ آپ کی شخصیت پہ کیا فرق پڑا ہے؟ کیا آپ نے دوسروں کو تکلیف دینے والی باتیں چھوڑی ہیں؟ کیا آپ نے حسد، بغض، کینہ، چغلی، غیبت چھوڑی ہے درود پاک کی وجہ سے؟ یہ میں کوئی ایسی ہی بات نہیں کر رہی، یہ آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے نا وہ یہ خوبصورت تحفہ ہے، اور اس تحفے کے تھرو ہماری ہر طرح کی جو بیماری ہوتی ہے نا، جو ہماری گندگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ صاف ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور آپ کو ہر چیز جو ہے نا وہ واضح نظر آنا شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے درود پاک جو ہے نا وہ آپ کی شخصیت کو بھی سنوار دیتا ہے، کیونکہ جو آپ کی شخصیت کو خراب کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ درود پاک آپ سے دور کر دیتا ہے اور آپ کی شخصیت جو ہے وہ نکھر جاتی ہے۔ آپ چاہے آج سے ہی اپنی طبیعت میں اپنی جو ہے، اگر آپ نے پہلے کبھی فیل نہیں کیا، لیکن آج میری ویڈیو دیکھنے کے بعد ضرور آج سے ہی اپنے آپ کو فیل کریں کہ میں پہلے کیا تھا جب درود پاک نہیں پڑھتا تھا، اور اب کیا ہوں جب میں درود پاک پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے۔ میرے بہن بھائی آپ سب سے ریکویسٹ ہے میری کہ آپ نے یہ کومنٹ ضرور کرنا ہے نیچے میری ویڈیو میں کہ آپ لوگوں کی جو طبیعت ہے، جو آپ کی شخصیت ہے، اس میں درود پاک پڑھنے سے کیا چینج آیا ہے۔ اور یہ کوئی ہر انسان میں بیماری ہوتی ہے، ہر انسان کوئی نہ کوئی غلطی ہم لوگ کر ہی رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی بھی پاک نہیں ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر وہ غلطی ہماری درود پاک کے تھرو دور ہو گئی ہے، جو گناہ ہم کر رہے تھے وہ اب نہیں کر رہے، تو اس سے بڑی خوش قسمتی کی بات ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آج کے دور میں ہر انسان کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ گناہ کر ہی رہا ہوتا ہے، لیکن اگر ہمارے درود پاک کی کرم کی وجہ سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم سے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم پر جو ہے وہ ہم گناہ کم ہو رہے ہیں، تو یہ درود پاک کی برکت ہے۔ محترم ویورز، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اپنی بہن کو دیجئے اجازت، اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرن کثیرن۔